अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं इल्म के मोती और मैं हूं मोहम्मद इमरान। दोस्तों, आज हम बात करेंगे क़यामत की निशानियों के बारे में। क़यामत की निशानियों के दो दौर होंगे। अलामात कुर्बे क़यामत पहला दौर होगा। इस दौर में जो अलामात ज़ाहिर होंगी उन्हें अलामात सुगरा का ज़माना भी कहा जाता है। ये वो दौर है जिसमें हम इस वक्त मौजूद हैं। इसके बाद दूसरा दौर होगा जिसे दौर फितन कहा जाता है। ये वो दौर होगा जिसकी इब्तदा इमाम महदी अलैहिस्सलाम से होगी। इस दौर को अलामात कुबरा भी कहा जाता है। अलामात कुबरा यानी बड़ी अलामात या निशानियाँ। ये बड़ी अलामात 12 होंगी, जिनमें से 10 निशानियाँ दफ़ातन आएंगी, जो कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम की विलादत या आमद से शुरू हो जाएंगी। जब ये 12 अलामात पूरी होंगी तब क़यामत आ जाएगी। अभी मैं अलामात सुगरा की चंद निशानियों का जिक्र करूँगा, यानी वो निशानियाँ जो मौजूदा दौर में वाज़ेह हो रही हैं, यानी हमारे दौर में। आप खुद फैसला कीजिएगा इनमें से कितनी वाज़ेह हो चुकी हैं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 अलामतें ख़ास तुम्हें बताता हूँ क़यामत के कुर्ब की। जब ये 3 अलामतें देखो तो समझ लेना क़यामत करीब आ गई। बकरियां चराने वाले बद्दुओं को देखो कि वो जब रईस और हुक्मरान बन गए, और उन लोगों को देखो जो नंगे बदन नंगे पांव रहने वाले फाकाकश लोग थे। देखो कि वो मुकाबला करने लगे ऊंची ऊंची इमारतों और महलात के बनाने में। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माँ अपने हुक्मरान को जनेगी, यानी माँ जिस औलाद को पैदा करेगी, वो औलाद माँ बाप के ताबे नहीं होगी, बल्कि वो माँ बाप औलाद के ताबे होंगे। सही मुस्लिम जिल्द 1 सफ़ा नंबर 36 हदीस 8-9 और सही बुखारी की जिल्द 6 सफ़ा नंबर 2605 हदीस 6705। यहाँ नंगे पांव, नंगे बदन और बकरियां चराने वालों की तरफ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया, वो सरजमीन अरब की तरफ था। और तीसरे पॉइंट में जो माँ हुक्मरान जनेगी, मतलब नाफरमान औलाद जो माँ बाप पर हुक्मरानी करेंगी। ये तीनों अलामतें आप खुद देख लें किस तरह हरफ व हरफ पूरी नजर आती हैं। एक दूसरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, क़यामत के बहुत करीब आ जाने की अलामतों में से कोई ख़ास अलामत क्या है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मौतें हार्ट अटैक से ज़्यादा होने लगें तो समझो क़यामत करीब आ गई। अल-मुअज्जम अल-सगीर जिल्द 2 सफ़ा नंबर 260 हदीस 1132। खुद सोचिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से कई सौ साल पहले जो अलामत बताई, क्या आज वो 110% पूरी होती नजर नहीं आती? इसी तरह एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा वतन अरब सहरा की बजाय नहरों और बागात का मरकज बन जाएगा, तो समझ लेना क़यामत करीब आ गई। अल-मुअज्जम अल-औसत जिल्द 3 सफ़ा नंबर 81 हदीस 2557। सईद बिन मुसैयब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत की अलामतों में से है कि ज़मानों का मुतकारब, यानी एक दूसरे के करीब हो जाना। पूछा गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माने का मुतकारब का माना क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़माने की बरकत इस तरह उठ जाएगी कि ऐसे लगेगा कि साल महीने की तरह गुजर गया, महीना हफ्ते की तरह गुजर गया, और हफ्ता दिन में गुजर गया, और दिन लम्हों की तरह। सही बुखारी जिल्द 1 हदीस 989। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर इस उम्मत में एक वो वक़्त आएगा कि मर्द मर्दों से निकाह करेंगे, औरतें कोशिश करेंगी कि मर्दों जैसे लिबास पहने और मर्दों जैसे हेयर कट बनवाएं, और मर्द कोशिश करेंगे कि औरतों जैसे फैशन करें। कस्में तोड़ी जाएंगी, वादे भुलाए जाएंगे। 3 चीज़ें नापैद हो जाएंगी, एक हलाल का रुपया, एक वो इल्म जिससे फैज़ हासिल हो सके, और एक सिर्फ अल्लाह के लिए दोस्ती और मोहब्बत। इल्म उठा लिया जाएगा, उम्रें कम हो जाएंगी, लोगों के दरमियान दुश्मनी, हसद और अदावत पैदा हो जाएगी, दूसरों का माल छीना जाएगा, खून बहाए जाएंगे, अल्लाह की किताब कुरान का पढ़ना समझना आर समझा जाएगा। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम गरीब हो जाएगा, यानी तन्हा रह जाएगा। लोगों को पता भी नहीं होगा, उनकी कसरत के साथ औलाद जना की होगी, यानी नाजायज़। तकरीरें करने वाले खतीब झूठ बोलेंगे, जो बददियानत हैं उन्हें अमीन और अमानतदार समझा जाएगा, जो बददियानत हैं उनके सर पर ताज रखा जाएगा,
یعنی جو امین اور صادق نہیں انہیں حکمران بنایا جائے گا، جھوٹے کو سچا کہا جائے گا اور سچے کو جھوٹا کہا جائے گا، قتل و غارت عام ہو جائے گی، مکان محلات اونچی بلڈنگیں بنیں گی، جھوٹ کثرت کے ساتھ بولا جائے گا، لوگوں میں اختلاف پھیل جائے گا، ہر ایک شخص کے دل میں دوسرے کے لیے بدگمانی ہوگی، مرد لوگ بھی ریشمی لباس اور عورتوں جیسے کپڑے پہنیں گے اور سونا پہنیں گے، تجارت اور مال میں کثرت ہو جائے گی مگر برکت میں شکوہ کریں گے، لوگوں کی عزت مال دیکھ کر کی جائے گی، بے حیائی بڑھ جائے گی یعنی لباس میں بے حیائی آ جائے گی، عورتیں تعداد میں بڑھ جائیں گی، ناپ تول میں کمی ہوگی، بڑوں کی عزت نہیں کی جائے گی، چھوٹوں پر رحم نہیں کیا جائے گا، مغرب کے لوگ غالب آ جائیں گے، آدمی مسجد سے گزرے گا لیکن 2 رکعت نماز ادا نہیں کرے گا اور سلام صرف اسے کہے گا جسے وہ پہچانتا ہو، علم اٹھ جائے گا، کتابیں بہت زیادہ ہو جائیں گی، قرآن پاک بڑے ہی خوبصورت چھپیں گے اور مسجدوں کو بڑی خوبصورتی سے سجایا جائے گا مگر دلوں میں فساد ہوگا، قرآن اور اسلام بیان کرنے والے بہت ہوں گے، سمجھنے والے ان سے کم ہوں گے اور عمل کرنے والے بالکل کم ہوں گے، معمولی باتوں پر خون ریزی کریں گے، ذرا سی بات پر دوسرے کی جان لیں گے، دین بیچ کر دنیا جمع کریں گے، طلاقوں کی کثرت ہوگی، ناگہانی موت عام ہو جائے گی، بارش کے باوجود گرمی ہوگی، لوگ اولاد کی خواہش کرنے کی بجائے اولاد سے کراہت محسوس کریں گے اور دعا کریں گے کہ اولاد نہ ہو، لوگ جانوروں کی کھالوں کے لباس پہنیں گے، سونا عام ہو جائے گا، چاندی کی مانگ بڑھ جائے گی، شرابیں پی جائیں گی، شرعی سزاؤں کو معطل کر دیا جائے گا، تجارت میں عورت مرد کے ساتھ شرکت کرے گی، غیر اللہ کی قسمیں کھائی جائیں گی، یعنی قسم تو صرف اللہ یا اللہ کی صفت کی کھانا جائز ہے، دوسری چیزوں کی قسم کھانا حرام ہے، زکوٰۃ کو جرمانہ سمجھا جائے گا، گانے والی عورتوں کی تعظیم اور تکریم کی جائے گی، گانے بجانے اور موسیقی کے آلات کو سنبھال کر رکھا جائے گا، ظلم کو فخر سمجھا جائے گا، انصاف بکنے لگے گا، پولیس والوں کی کثرت ہو جائے گی، قرآن کریم کو نغمہ سرائی کا ذریعہ بنایا جائے گا یعنی موسیقی کی لے میں تلاوت کی جائے گی، درندوں کی کھال کے موزے بنائے جائیں گے، سرخ آندھیاں تم پر اللہ کی طرف سے آئیں گی، زلزلے کثرت سے آئیں گے، لوگوں کی صورتیں بدل جائیں گی، آسمان سے پتھر برسیں گے یا اللہ کی طرف سے کوئی عذاب آ جائے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ فتنے ہر گھر میں داخل ہو جائیں گے، یہ علامات صغرا ہیں، جب یہ پوری ہو جائیں گی تو بڑی علامتوں یعنی علامات کبریٰ کی شروعات ہوگی جو کہ بہت تیزی سے پوری ہوں گی، آپ خود فیصلہ کریں علامات صغرا کی وہ کون سی علامات رہ گئی ہیں جو اس وقت ہم میں عیاں نہیں ہوئیں، میں نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اور اہم علامات آپ کو بتا سکوں، پھر بھی اگر کوئی رہ گئی ہو تو آپ سے معذرت چاہوں گا، انشاءاللہ اپنی آنے والی ویڈیوز میں میں علامات کبریٰ کا ذکر کروں گا، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا اور کمنٹس باکس میں مجھے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، مزید ویڈیوز کے لیے میرا چینل علم کے موتی سبسکرائب کریں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔